JK News। अस्सलामुअलैकुम, JK न्यूज में खुशामदीद। खबरनामे के साथ मैं हूं जुनेद अंसारी। सबसे पहले आज की हेडलाइन। शातमे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मलून पादरी की तौहीन आमेज फिल्म के खिलाफ अहले ईमान का एहतजाज जारी। अमरीकी पादरी टेरी जोन्स को सजाए मौत देने का मुतालबा। टाउन कमेटी काकड़ा पोठा की तरफ से अवाम के मुतालबात के पेश नजर कमिश्नर मीरपुर डिवीजन और डिप्टी कमिश्नर मीरपुर पर मुश्तमिल कमेटी कायम कर दी है। वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद। फलस्तीनी बुनियादी इंसानी हकूक रखने वाले इंसान हैं, उन पर लगाई जाने वाली पाबंदियां फिलफौर खत्म की जाएं। लॉर्ड नजीर अहमद। दीनी मदारस दीन इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं। हुकूमत पहली जमात से 10वीं जमात तक दीनी तालीम को लाजमी करार दे रही है। मोहम्मद मतलूब इनकलाबी। मुतासरीन मंगला डैम ने हुकूमत और वादा के खिलाफ पुरतशद्दुद एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया। ताहिर खोकर कहते हैं कि राजा फारूक हैदर खान ट्रांसपोर्ट माफिया के सरगना हैं। 5 करोड़ रुपए हड़प करते हुए राजा ने डकार तक न मारा। कश्मीरी सकाफत और दस्तकारी के मुतल्लिक खबरनामे में खसूसी रिपोर्ट भी मुलाहिजा फरमाइए। ये थी आज की हेडलाइंस। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। मीरपुर अपार्टमेंट्स अब्बास टावर तुसाने खाबानी जन्नत। मैं ते आनी है तुसानी आज ही मीरपुर अपार्टमेंट विच अपना अपार्टमेंट बुक कराओ। क्यों मिट्टू जी? ये पीनो ठीक भी पानी ने फिर मौका ले लगोड़ लगा। मीरपुर अपार्टमेंट। It's like living at home, away from home. Mirpur Apartments. और अब खबरों की तफसील। शातमे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मलून पादरी की तौहीन आमेज फिल्म के खिलाफ अहले ईमान का एहतजाज जारी। अवामुन्नास हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले इंसानियत के दुश्मन, नुत्फ़ा नातहकीक गलीज़ ज़हनियत के हामिल इस्लाम दुश्मन अमरीकी पादरी टेरी जोन्स को सजाए मौत देने का मुतालबा। जलील और गलीज जहनियत के हामिल और कमीनी फितरत के मालिक इस्लाम दुश्मन अमरीकी पादरी मलून टेरी जोन्स की तौहीन अमेज फिल्म के खिलाफ दुनिया भर समेत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में शदीद एहतजाज का सिलसिला जारी है। आज़ाद कश्मीर के शहर मीरपुर की सड़कों पर नजर आने वाले ये मनाजर इन आशिकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं, जो अपने शदीद रद्द अमल और गम व गुस्से का इजहार कर रहे हैं। मुसलमानों का कहना है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न सिर्फ इस्लाम बल्कि वो पूरी इंसानियत और कायनात के मोहसन हैं। जानवरों और काफरों को भी शाफी रहमत, सरापा रुश्द व हदायत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ग्रामी के साए तले अमन व सुकून मिलता है। सड़कों पर चिलचिलाती धूप में सरापा एहतजाज ये शहरी कहते हैं, अगर अमरीका बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी का एहतराम करता है और दुनिया में तमाम मज़ाहिब को मुकद्दम समझता है तो फिर इसने ऐसे बेगैरत बदमाश सरकश पादरी को क्यों खुली छूट दे रखी है। अवामी मुतालबा है कि अमेरिका अगर सलामती चाहता है और मुसलमानों के गैज़ व गज़ब से बचना चाहता है तो फिर फिलफौर अपने पालतू नुत्फ़ा नातहकीक मलून इंसान दुश्मन पादरी टेरी जोन्स को खुद पकड़कर सजाए मौत दे, वगरना मुसलमान इस पादरी समेत इसके हवारी अमेरिका को नेस्तो नाबूद कर देंगे। गवर्नमेंट बॉयज डिग्री कॉलेज खुईरट्टा के तलबा ने एहतजाजी रैली निकाली। रैली में तलबा ने खिताब करते हुए कहा कि तौहीन अमेज फिल्म बनाने वालों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाए। मगरबी ज़हनी बीमारों की जानिब से बनाई जाने वाली तौहीन अमेज फिल्म काबिल मुज़म्मत है। इस तरह की शरंगेजी की शदीद मुजम्मत करते हैं और अमेरिका से भरपूर मुतालबा करते हैं कि वो अपनी सरजमीन इस तरह की नफरत अंगेजियों के लिए इस्तेमाल न होने
دے۔ علماء اکرام کو بھی آگے بڑھ کر اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ ہم حکومت پاکستان اور پورے عالم اسلام سے اپیل کرتے ہیں کہ اس فلم میں ملوث تمام لوگوں کو سزائے موت دی جائے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبد المجید نے ٹاؤن کمیٹی کاکڑا پوٹھا کی طرف سے عوام کے مطالبات کے پیش نظر کمشنر میرپور ڈویژن اور ڈپٹی کمشنر میرپور پر مشتمل کمیٹی قائم کرتے ہوئے عوام علاقہ کو یقین دلایا کہ ان کے تحفظات اور خدشات دور کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبد المجید نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر میں بلا تخصیص تعمیر و ترقی پیپلز پارٹی کا ایجنڈا ہے۔ کسی کے ساتھ امتیازی سلوک ہوگا اور نہ ہی کسی کے ساتھ ناانصافی ہوگی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ٹاؤن کمیٹی کاکڑا ٹاؤن اور ٹاؤن کمیٹی پوٹھا بینسی کے حوالے سے حلقہ کے عوام کے تحفظات اور خدشات کو دور کریں گے۔ چودھری عبد المجید نے کہا کہ حکومت کسی مسئلے کو انا کا مسئلہ نہیں بنائے گی۔ حکومت تمام فیصلے عوامی رائے کو مد نظر رکھ کر کرتی ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ میرپور تارکین وطن اور متاثرین منگلہ ڈیم کا شہر ہے جہاں سے قبضہ مافیا کا خاتمہ کریں گے۔ میرپور شہر اور اس کے تمام متاثرین منگلہ ڈیم کے علاقوں میں زندگی کی تمام جدید سہولیات فراہم کریں گے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ واپڈا کی جانب سے متاثرہ علاقوں سے متصل رقبہ سری سرکار پر جدید ٹاؤن شپ قائم کیے جائیں گے جہاں متاثرین آباد ہوں گے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ تمام بے گھر افراد کو رہائشی سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ برطانوی ہاؤس آف لارڈز کے تاحیات رکن لارڈ نذیر احمد نے کہا ہے کہ فلسطینی بنیادی انسانی حقوق رکھنے والے انسان ہیں، ان پر لگائی جانے والی پابندیاں فی الفور ختم کی جائیں۔ برطانوی ہاؤس آف لارڈز کے تاحیات رکن لارڈ نذیر احمد نے کہا ہے کہ غزہ کی پٹی میں آباد فلسطینیوں پر عائد پابندیوں کو چھٹا سال شروع ہو چکا ہے۔ یہ پابندیاں بین الاقوامی قوانین اور انسانی حقوق کی شدید ترین خلاف ورزیوں پر مبنی ہیں۔ جے کے نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے لارڈ نذیر احمد نے کہا کہ ان پابندیوں کی وجہ سے 16 لاکھ سے زائد شہری آبادی بری طرح متاثر ہو رہی ہے، جس میں زیادہ تر کم عمر بچوں اور خواتین کی تعداد ہے۔ اسرائیل کا یہ موقف کہ پابندیاں ضروری ہیں بالکل غلط موقف ہے، اس لیے کہ ان پابندیوں کے باوجود نہ تو میزائل حملوں اور راکٹ حملوں میں کوئی کمی واقع ہو رہی ہے اور نہ ہی ہتھیاروں کی سمگلنگ میں کوئی روک تھام کی جا سکی۔ انہوں نے کہا کہ 50 سے زائد انسانی حقوق کی تنظیموں اور اقوام متحدہ نے مشترکہ طور پر غزہ پر عائد پابندیاں ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ جامعۃ العلوم الاسلامیہ F2 میرپور میں جلسہ دستار بندی و تقسیم اسناد سے آزاد کشمیر کے وزیر تعلیم کالجز محمد مطلوب انقلابی نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ دینی مدارس دین اسلام کی خدمت کر رہے ہیں۔ حکومت پہلی جماعت سے 10ویں جماعت تک دینی تعلیم کو لازمی قرار دے رہی ہے۔ قرآن مجید کی تعلیم کے بغیر فر انگریزی بولنا کسی کام کا نہیں ہے۔ آزاد کشمیر کے شہر میرپور کی معروف دینی درسگاہ جامعۃ العلوم الاسلامیہ F2 میرپور میں دورہ حدیث شریف مکمل کر کے فارغ التحصیل ہونے والے طلباء کے لیے جلسہ دستار بندی و تقسیم اسناد کا انعقاد کیا گیا۔ جلسہ میں بطور مہمان خصوصی آزاد کشمیر کے وزیر تعلیم کالجز محمد مطلوب انقلابی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت تمام مکاتب فکر کا احترام کرتی ہے، ہم رواداری کے قائل ہیں۔ حکومت پہلی جماعت سے لے کر 10ویں جماعت تک دینی تعلیم کو لازمی قرار دے رہی ہے۔ اسلامی تعلیمات کو بہتر انداز میں ماننے کی ضرورت ہے۔ اسلام کی روشنی میں صحیح بات کو مان کر سرکاری اداروں کے ماحول کو درست کیا جا سکتا ہے۔ دینی مدارس دین اسلام کی خدمت کر رہے ہیں۔ قرآن مجید کی تعلیم کے بغیر فر انگریزی بولنا کسی کام کا نہیں ہے۔ جلسہ سے جامعۃ العلوم الاسلامیہ کے محتمم الحاج پیر محمد بوستان، معروف کالم نگار علامہ زاہد الراشدی، قاری عابد و دیگر مقررین نے خطاب کیا۔ جلسہ میں ریاست جموں و کشمیر کے معروف اخبار کے چیف ایڈیٹر امجد چودھری اور وزیر حکومت آزاد کشمیر محترمہ شازیہ اکبر نے خصوصی شرکت کی۔ مجھے بہت خوشی ہے، بڑے منظم طریقے سے یہاں پہ کمپیوٹر کی تعلیم بھی دی جاتی ہے، یہاں پہ سائنسی جو ہے علوم بھی پڑھائے جاتے ہیں اور یہاں پہ دینی جو نصاب ہے وہ بھی پڑھایا جاتا ہے، اور یہی ہماری خواہش ہے، موجودہ حکومت کی یہی خواہش ہے۔ اور میں جہاں تک آپ نے کمپیریٹیو پوچھا کہ سرکاری تعلیمی اداروں میں اور ان میں آپ نے فرق کیا محسوس کیا، تو بلا شبہ یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک ہی سوچ کو، فکر کو مختلف زاویوں پہ جا کے کھڑا کر دیا جائے اور ان کو ایک نہ کیا جائے۔ ہماری سوچ یہ ہے کہ سرکاری تعلیمی اداروں میں پڑھنے والے بچوں کے طرز
تعلیم اور ان اداروں میں جو طرز تعلیم یا جو ایک جیسا ہو، ان کی ایک جیسی معاشرت، ایک جیسا کلچر، ایک جیسی ہیبٹس، ایک جیسے ایٹیچیوڈس اور ایک جیسے جو ہے وہ ان کی وہ بنے، تاکہ وہ، چونکہ یہ ہم مسلمان ہیں، پہلے سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں، تو کسی آدمی کے لیے باقی علوم کا جہاں ہونا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ آپ نے دنیا کا مقابلہ کرنا ہے. یو ہیو ٹو کمپیٹ دی گلوبل ورلڈ، جو آپ کی اس وقت پوری دنیا کا جو اقوام عالم ہیں ان کا مقابلہ آپ نے کرنا ہے. تو اس کے لیے حضرت مولانا نے بہت اچھے طریقے سے یہ ادارہ یہ چلا رہے ہیں، اور مجھے حکومتی ایک نمائندے کی حیثیت سے یہاں بلایا گیا. میں ذاتی حیثیت میں بھی، میں حکومتی کے علاوہ بھی ادروائز بھی میں احترام کرتا ہوں ان سب احباب کا، لیکن میں نے اس بات پہ خاص طور پہ زور دیا ہے کہ ہمارے معاشرے میں مختلف نظام تعلیم ہونے سے، اور خاص طور پہ دین کے اندر مختلف عقائد، سنی العقیدہ یا دیوبند یا ہمارے جو اہل تشیع، ان چیزوں کی وجہ سے دن بدن جو دوریاں ہو رہی ہیں اور ہم ایک دوسرے کے دشمن بن رہے ہیں، اس کو ختم کر کے ہم برداشت کے ساتھ، تعامل کے ساتھ اپنے مقصد کو حاصل کرنے کا صحیح جو ہے وہ نبی پاک کا طریقہ جو ہے وہ استعمال کریں. مسلم کانفرنس کے صدر سردار عتیق احمد خان نے کراچی اور لاہور کی فیکٹریوں میں آتش زدگی کے دردناک واقعات کے نتیجہ میں سینکڑوں افراد کی ہلاکت پر بے حد صدمے کا اظہار کرتے ہوئے ملوث افراد کو عبرتناک سزا دینے کا مطالبہ کیا ہے. سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عتیق احمد خان نے کہا ہے کہ ایسے افسوسناک واقعات سے حالات خراب ہونے کا خدشہ ہو سکتا ہے. راولپنڈی میں ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کراچی کے حالات پہلے قابو سے باہر ہو چکے ہیں. اس وقت یہ بہت بڑے صدمے والا واقعہ رونما ہوا. سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے سختی سے عمل درآمد کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا کہ ملک کے حالات پہلے ہی حکمران ٹولے کی نالائکیوں اور نا تجربہ کاریوں کی وجہ سے نازک موڑ پر ہیں. وفاق اور پنجاب کی حکومتیں ایک دوسرے کو فتح کرنے میں مصروف ہیں، جبکہ عوامی اور قومی معاملات میں ناانصافیاں اور من مانیاں عروج پر ہیں. سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ ایسے حالات میں عوام کا جینا پہلے ہی 2 بار ہو چکا ہے اور آتش زدگی کے واقعات نے بڑھتی ہوئی پریشانیوں میں مزید اضافہ کر دیا ہے. خبروں کا سلسلہ جاری ہے، یہاں پر لیں گے ایک کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا. میرپور اپارٹمنٹس عباس ٹاور تساں نے خوابانی جنت. میں تے آنی ہاں تساں نہیں، اج ہی میرپور اپارٹمنٹ وچ اپنا اپارٹمنٹ بک کراؤ. کیوں مٹو جی؟ یہ پینو ٹھیک بھی پانی نے پھر موقع لے لبون لگا. میرپور اپارٹمنٹ. It's like living at home, away from home. Mirpur Apartments. ہر خبر پر اثر. خبر نامے میں دوبارہ خوش آمدید. متاثرین منگلا ڈیم نے احتجاجی تحریک کا اعلان کر دیا. 21 ستمبر کو دربار عالیہ پیر نیک عالم شاہ، 28 ستمبر کو دربار عالیہ پیرا شاہ غازی کھڑی شریف حاضری اور حکومت کے خلاف بد دعائیں کی جائیں گی. 5 اکتوبر کو وزیر اعظم ہاؤس کے باہر دھرنا دیا جائے گا. متاثرین منگلا ڈیم کے نمائندوں نے کشمیر پریس کلب میرپور میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جلد ہی متاثرین کا نمائندہ وفد اقوام متحدہ کے کمیشن برائے انسانی حقوق سے رجوع کرے گا، جو کمیشن کو انسانی حقوق کی پامالیوں سے آگاہ کرے گا. متاثرین منگلا ڈیم کے نمائندوں راجہ تسلیم انجم، راجہ معروف، اقبال کیانی، محمد شکور اور دیگر رہنماؤں نے کہا کہ 1 سال ہو گیا وزیر اعظم آزاد کشمیر نے درباروں کی جھوٹی قسمیں کھا کر متاثرین کو بیوقوف بنائے رکھا. انہوں نے کہا کہ نیو سٹی میں کوئی ایک ترقیاتی کام بھی مکمل نہیں ہوا. 40% کام کر کے 100% کا ڈنڈورا پیٹا جا رہا ہے، جبکہ نیو سٹی میں ترقیاتی کام 6 ماہ سے بند پڑے ہیں. متاثرین زندگی اور موت کی کشمکش میں انتہائی قسم پرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. متاثرین منگلا ڈیم ینگ ایکشن فورم اور ویلفیئر کمیٹی نے پریس کانفرنس میں بھرپور احتجاجی تحریک چلانے کا بھی اعلان کیا ہے. متاثرین رہنماؤں نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مزید کہا کہ 1 سال قبل وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید نے متاثرین سے دربار عالیہ کھڑی شریف، دربار عالیہ پیر نیک عالم شاہ کی قسمیں کھا کھا کر وعدے کیے تھے کہ 1 ماہ میں ذیلی کنبہ جات
मुआवजा जात पैकेज समेत तमाम तस्फिया तलब मसाइल हल कर लिए जाएंगे। मगर एक साल गुजर गया, वजीर आजम ने अपने वादे पूरे नहीं किए। उन्होंने कहा कि 21 सितंबर को दरबार आलिया पीर नेक आलम शाह पर मुतासरीन हाजिरी भी देंगे और वजीर आजम आजाद कश्मीर को इनके वादे भी याद दिलाएंगे। आजाद कश्मीर के वजीर ट्रांसपोर्ट और अपोजिशन लीडर में ठन गई। ताहिर खोखर कहते हैं कि राजा फारूक हैदर खान ट्रांसपोर्ट माफिया के सरगना हैं। 5 करोड़ रुपए हड़प करते हुए राजा ने डकार तक न मारा। आजाद कश्मीर के अपोजिशन लीडर और वजीर ट्रांसपोर्ट आजाद कश्मीर ताहिर खोखर के दरमियान कानून साज असम्बली के इजलास में होने वाली तल्ख कलामी जंग की सूरत इख्तियार कर गई है। वजीर ट्रांसपोर्ट और अपोजिशन लीडर के दरमियान इजलास के दौरान इंतहाई तल्ख जुमलों का तबादला हुआ और इल्जामात की बौछार भी हुई। राजा फारूक हैदर खान ने ताहिर खोखर को जिंदा जलाने की बात कानून साज असम्बली में की। ताहिर खोखर कब पीछे रहने वाले थे? वजीर ट्रांसपोर्ट ताहिर खोखर कहते हैं कि राजा फारूक हैदर खान ट्रांसपोर्ट माफिया के सरगना हैं, जिन्होंने अपनी पार्टी फंड्स के 5 करोड़ रुपए हजम कर लिए मगर डकार तक नहीं मारा। उन्होंने कहा कि MQM बेहुदा इल्जामात बर्दाश्त नहीं करेगी। मेरठ का डंडोरा पीटने वाले फारूक हैदर सराता पांव करप्शन में डूबे हुए हैं। वो आजाद कश्मीर में मियारी ट्रांसपोर्ट में रुकावटें पैदा करके आजाद कश्मीर में बत्ताखोरी की बुनियाद डाल रहे हैं। कश्मीर सकाफत और दस्तकारियों की सरजमीन है। वादी स्माहनी में एक ऐसे ही हुनरमंद का दस्ते हुनर लकड़ी की ऐसी मसनूआत तैयार करता है कि देखने वाली निगाहें मसहूर हो जाती हैं। तफसीलात बता रहे हैं नासिर रफीक चौधरी अपनी इस खुसूसी रिपोर्ट में। चर्ब दस्त और तर दिमाग कश्मीरी पूरी दुनिया में अपनी नफीस सकाफत और दस्तकारी के शानदार नमूनों की वजह से मशहूर हैं। आज़ाद कश्मीर की वादी समानी में आज हम आपको लकड़ी का काम करने वाले एक ऐसे ही हुनरमंद के दस्ते हुनर से तहलीक पाने वाली दिलकश मसनूआत दिखा रहे हैं। लकड़ी का स्पाट टुकड़ा लेकर इस हुनरमंद ने मशीन में जोड़ा और अर्करेजी के साथ इस महारत से इसे तराशना शुरू किया कि बेजान लकड़ी जैसे बातें करने लगी। देखते ही देखते ऐसी हसीन और जमील शक्ल बन गई कि जिसे सराहे बगैर नहीं रहा जा सकता। आखिरी मराहल में जब वादी समानी के इस हुनरमंद ने सुर्ख और स्याह रंगों के साथ लकड़ी की इस हसीन शक्ल को रंगीन करना शुरू किया तो मुख्तसर वक्त में क्या से क्या हो गया। JK न्यूज़ को ये हसीन तोहफा जब हुनरमंद ने पेश किया तो बेसाख्ता ज़बान से निकला, यारान जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को मिली है न मिलेगी। कैमरामैन कामरान चौधरी के साथ नासिर रफीक चौधरी, JK न्यूज़, मीरपुर, आज़ाद कश्मीर। आज़ाद कश्मीर के शहर भिंबर में 100 साल पुराने कब्रिस्तान को शहरियों ने गंदगी फैलाने का मरकज बनाकर कब्रों की बेहुरमती शुरू कर दी। आजाद कश्मीर के शहर भिंबर का 100 साला तारीखी कब्रिस्तान बेहुरमती का शिकार है। मुस्लिम बाजार के करीब वाक़े कब्रिस्तान में गंदगी फेंकना अवाम इलाका ने मामूल बना लिया है। कब्रिस्तान में गंदगी के ढेर नुमायां देखे जा सकते हैं। इंसानी बेहिस्सी का ये मुजाहिरा इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि इंसानों ने तारीख से सबक सीखना छोड़ दिया है। सफाई सुथराई के दावेदार इदारों का कब्रिस्तान जैसी मोहतरम जगह पर ये गंदगी मुंह चढ़ा रही है। मकामी लोगों का कहना है कि कब्रिस्तान पर लोगों ने नाजायज तजावजात भी कर रखी हैं, जिसकी वजह से मकामी लोगों में कब्रिस्तान के बारे में शदीद तशवीश पाई जाती है। खवातीन की दीनी तालीम की दरसगाह मदरसा ज़ीनतुल इस्लाम लिल बिनात में दौरा हदीस शरीफ मुकम्मल करने वाली तालबात को असनाद तकसीम की गईं। तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी वज़ीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर महकमा माहौलियात मोहतरमा शादिया अकबर ने शिरकत की। इस हवाले से देखते हैं JK न्यूज़ की नुमाइंदा खतीजा नसरीन की ये रिपोर्ट।
आज़ाद कश्मीर के ज़िला मीरपुर के सेक्टर F2 में कायम ख़वातीन की दीनी तालीम के लिए खिदमात अंजाम देने वाले मदरसे ज़ीनतुल इस्लाम लिल बिन्नात में दौरा हदीस शरीफ मुकम्मल करने वाली तालबात की तकसीम असनाद के हवाले से एक पुरवकार तकरीब का इनकाद किया गया। तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी वज़ीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर महकमा माहौलियात मोहतरमा शाज़िया अकबर ने शिरकत की। शाज़िया अकबर ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ख़वातीन की दीनी तालीम माशरे की इस्लाह के लिए बहुत ज़रूरी है। तालीम याफ्ता ख़वातीन तालीम याफ्ता माशरे की तालीम व तरबियत के लिए बहुत ज़रूरी हैं। बच्चे की पहली दर्स का उसकी माँ होती है। एक खातून की तालीम माशरे की तालीम है, जबकि एक मर्द की तालीम एक फ़र्द की तालीम है। शाज़िया अकबर का कहना था कि मदरसा ज़ीनतुल इस्लाम लिल बनात मीरपुर के अवाम के लिए एक खुशाइन इक़दाम है। अब मीरपुर की ख़वातीन इस मदरसे की मौजूदगी में इस्लामी ज़ेवर तालीम से आरास्ता हो सकती हैं। इस दौर में इस तालीम की तरफ बच्चियों को ले आना मैं समझती हूँ कि बड़ी बात है, और मुझे खुशी हुई कि हमारी बच्चियाँ दीनी तालीम हासिल कर रही हैं। और फिर ये जो MD साहब है, इनके हवाले से कहूँगी कि ये बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह की खुशनुदी के लिए उन्हें ये इदारा खोला। ये जो हमारी बच्चियाँ यहाँ तालीम हासिल कर रही हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये जानकर खुशी हुई कि यहाँ की लड़कियाँ तालीम भी साथ दुनियावी तालीम भी ले रही हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह इनके पास जो असनाद वगैरह आई हैं ये आगे लेके जाएंगी। और इनको मुकम्मल तौर पर हमारी कोशिश है कि इनको जॉब वगैरह दी जाए, मौके फराहम कीजिए, ताकि दीगर जो हमारे तालीमी इदारे हैं उसमें ये अपनी तालीम को फ़रोग़ दे सकें। मीरपुर के सेक्टर F2 में मदरसा ज़ीनतुल इस्लाम लिल बनात अलहाज पीर मोहम्मद बोस्तान की ज़ेर सरपरस्ती दीनी खिदमात अंजाम दे रहा है। शाज़िया अकबर ने कहा कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर दीनी मदारस की मुकम्मल हमायत और सरपरस्ती जारी रखेगी। हुकूमत आज़ाद कश्मीर की खातून वज़ीर का ख़वातीन के दीनी मदरसे में आना ख़वातीन के हसूल तालीम के लिए यकीनन हौसला अफजा बात है। अगर हुकूमत आज़ाद कश्मीर की सरपरस्ती हासिल हो तो ख़वातीन तालीम के मैदान में इनकलाब ला सकती हैं। कैमरामैन मोहम्मद अली शाह के साथ खदीजा नसरीन, JK न्यूज़, मीरपुर, आज़ाद कश्मीर। चीन में हुकूमत पाकिस्तान के सफ़ीर मसूद अहमद खान की अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल नुमाइंदा की हैसियत से तैनाती पूरी कश्मीरी कौम के लिए एजाज़ की बात है। वो मसला कश्मीर के हल के लिए मौसर किरदार अदा करेंगे। पर्ल वैली रावलाकोट से ताल्लुक़ रखने वाले बानी सदर आज़ाद कश्मीर सरदार इब्राहिम खान के करीबी अजीज़ मसूद अहमद खान जब चीन में पाकिस्तान के सफारतकार की हैसियत से फ़राइज़ सरंजाम दे रहे थे, इनकी कारकर्दगी और मसला कश्मीर के हवाले से चीन के मौक़िफ़ में मुस्बत बेहतरी से वाज़ेह हो रहा था कि एक कश्मीरी नस्ल ऑफिसर मसाइब में मुब्तला कौम के लिए क्या अहम कारनामे अंजाम दे रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान का मुस्तकिल नुमाइंदा होने के बाद कश्मीरियों की तवक्कुआत हैं कि मसूद अहमद खान पाकिस्तान के दबंग और शेरीं सुखन तर्जमान की हैसियत से मसला कश्मीर के हल के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा, सलामती कौंसिल और दीगर बैनुल अक़वामी इदारों की माजी की करारदादों को जिंदा करने के लिए मसूद अहमद खान से उम्मीदें की जा रही हैं। इसी के साथ आज के खबरनामे से जुनेद अंसारी को दीजिए इजाजत। मजीद खबरों और ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jknews.tv। अल्लाह नगहबान। JK न्यूज़।